आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, राहत इंदौरी का लिखा हुआ है, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं ज़ाती मकान थोड़ी है। हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी ज़बान थोड़ी है। कल रात एक नई हैपनिंग हुई जिसके बाद मुझे ये लगा कि मेरा एक अंदाज़ा गलत साबित हुआ। अंदाज़ा क्या था? अंदाज़ा ये कि आपको याद होगा कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जब हुकूमत बनी थी इब्तदाई तौर पे, जब अदम एतमाद के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को रुखसत कर दिया गया था, उसके बाद आते ही उनका बयानिया ये था कि नैब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और तमाम ही मुतासिरीन नैब थे, तो उन्होंने नैब की तरामीम में कुछ चीज़ें ऐसी मुतारिफ करवाईं कि जिससे नैब के ऊपर बोझ पड़ने लगा और बहुत सारे लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि नैब को एक तरह से गैर फाल कर दिया गया, कि नैब का कोई ऑफिसर उठ के किसी पर मुकदमा नहीं बना सकेगा। उसमें किया ये गया था कि 90 दिन का जो रिमांड था, उस 90 दिन के रिमांड को कम करके 14 दिन कर दिया गया कि 90 दिन के लिए ना वो ज़मानत अप्लाई कर सकता है, 90 दिन के लिए वो एक तरह से रुपोशी की ज़िंदगी गुजारेगा। तो उन्होंने 90 दिन को कम करके 14 दिन किया। और फिर जब लोग उस पर बातें करने लगे तो उस वक्त की हुकूमत ने कहा कि इसके सबसे पहले बेनिफिशरी जो होंगे वो इमरान खान होंगे। इमरान खान ने उसी की बुनियाद के ऊपर अदालत से भी रुजू किया था। अच्छा, उसके अलावा उसमें दूसरी तरमीम ये की गई थी कि अगर वो केस गलत साबित हो जाता है और उस मुल्जिम की रिहाई अमल में आ जाती है, तो वो शख्स, वो ऑफिसर जिसने वो केस दायर किया होगा, उसको 5 साल की सजा होगी। और फिर उसमें जो बार था वो ये होता था कि जिसने केस किया तो उसने उसके शवाहिद जमा नहीं करवाने होते थे, बल्कि जिसके ऊपर केस हुआ, जिसके ऊपर रेफरेंस दायर हुआ, वो अपने सबूत फराहम करेगा कि वो उससे बरी होगा या वो उसमें मुलव्वस होगा। ये उनकी तरफ से तरामीम की गई थी। अब मौजूदा हुकूमत में कि जब इमरान खान की रिहाई के हवाले से इम्कानात रोशन हो रहे थे, जब बेशुमार केसेस के अंदर रिमार्क्स मंजर-ए-आम पे आ रहे थे, जिसके बायस पैमरा के ज़रिए नोटिफिकेशन जारी करना पड़ा कि अदालती जो कार्रवाइयाँ हैं उसे बराह रास्त नशर नहीं किया जाएगा, या वो रिमार्क्स के बाकायदा तौर पे टिकर्स नहीं चलाए जाएंगे और उन्हें ख़बरों का हिस्सा नहीं बनाया जाएगा। तो इस ज़मन के अंदर, ऐसे वक्त में कि जब आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे, वो दुबई गए 1 हफ्ते के लिए, लेकिन उन्होंने अपने क़याम को बढ़ा दिया। अब कायम मकाम सदर से सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब की गैर मौजूदगी में 2 ऑर्डिनेंस जारी किए, जो काफ़ी हैरत अंगेज़ बात है कि अगर इतना ही ज़रूरी था तो आसिफ अली जरदारी साहब वापस आते, वो खुद जारी कर देते। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब की गैर मौजूदगी में जो जारी हुआ, ये ऐसे ही है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं थे, लेकिन उनके दस्तखत शुदा एक फरमान जारी होता है कि डेप्यूटी वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब को लगाया जाता है। उसी तरीके से आसिफ जरदारी साहब पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे, लेकिन क्या ज़रूरत पड़ी थी, कितनी उजलत थी कि एक ऑर्डिनेंस जारी किया गया। एक ऑर्डिनेंस नैब तरमीम के हवाले से और एक ऑर्डिनेंस इलेक्शन एक्ट तरमीम के हवाले से। अब नैब के ऑर्डिनेंस में जो तरमीम की गई, 14 दिन का जो रिमांड था उसको बढ़ाया गया और 40 दिन कर दिया गया। और वो सजा जो बदनीयती पर मबनी किसी केस के गलत साबित होने पर जो ऑफिसर को 5 साल की होनी थी, उसको कम करके 2 साल कर दिया गया। अब उसके ऊपर, क्योंकि एक वक्त होता था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हुआ करती थी और कहा यह जाता था कि पार्लियामेंट को रबर स्टैंप बना दिया है, ये गैर फाल कर दी गई है और ऐवान सदर को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बना दिया गया है, जब आपने अपने अरकान असम्बली को लूप में नहीं लेना फिर फ़ायदा किया। ये बातें दोनों तरफ से हुआ करती थी। पीपल्स पार्टी भी कहती थी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी कहती थी, लेकिन पीपल्स पार्टी कहती थी इस्तेहकाक तो पीपल्स पार्टी नहीं, सदर को दिया हुआ है, वो ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ कोलैबोरेशन की हुकूमत होने के बावजूद भी, उनसे मुशावरत किए बगैर अगर इस ऑर्डिनेंस का इजरा हुआ, तो उससे फर्स्ट थाट जो जहन में आती है वो यही आती थी कि अगर रिहाई मुमकिन भी होती है, ज़मानतें मुमकिन हो जाती हैं, तो नैब ने एक नया केस बनाना शुरू किया तोशाखाना घड़ियाँ के नाम से,
جس میں کال اپ نوٹس جاری ہوا عمران خان صاحب کو، جس کے اوپر عدالت کے اندر بھی درخواست دی گئی کہ ایک کیس جس میں فیصلہ ہو چکا ہے ویسا ہی کیس دوبارہ پھر سے دائر کیا گیا اور کسی اور نام سے کیا جا رہا ہے، تو اس پہ نیب کو روکا جائے۔ تو یہ تھاٹ ذہن میں آئی تھی کہ اس میں عمران خان صاحب کو سب سے پہلے جو گرفتار کیا جائے گا وہ انہیں کیا جائے گا نیب کے کیس میں۔ لیکن معلوم یہ پڑا کہ جب ملک ریاض صاحب وہ ٹویٹر کے اوپر ایک بیان جاری کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں 1993 سے لے کے اب تک جو کاروبار کیا، بے شمار جگہوں پہ مجھے دبانے کی کوشش کی گئی، میں نے سب کچھ برداشت کیا، لیکن اب میں سیاسی پیادہ بنانے کی مجھے کوئی کوشش نہ کرے، اوور مائی ڈیڈ باڈی میں یہ برداشت نہیں کروں گا، میں تھک چکا ہوں اور میں ایسی چیزیں برداشت نہیں کروں گا۔ یہ بات وہ کرتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ ایک ٹویٹ منظر عام پہ آتا ہے مرزا شہزاد اکبر صاحب کا، اور مرزا شہزاد اکبر صاحب پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں وہ تگڑی شخصیت تھے جو کیسز بنانے، کیسز کو ختم کرنے اور امور کو چلانے کے لیے سرگرداں ہوا کرتے تھے۔ ان کا بھی اسی دن ٹویٹر کے اوپر بیان آتا ہے کہ میری فیملی کے اوپر پریشر ڈالا گیا اور مجھے اس طرف کو لے جانے کی کوشش کی گئی ہے کہ میں وعدہ معاف گواہ بن جاؤں، لیکن میں وعدہ معاف گواہ نہیں بنوں گا۔ اب یہ باتیں جو ان کی جانب سے کی گئیں، پھر خاموشی طاری ہوئی، مدھم سا منظرنامہ ہو گیا۔ کل کے دن ملک ریاض صاحب کی ایک آڈیو منظر عام پہ آتی ہے۔ اس آڈیو میں وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے جس حد تک دبانے کی کوشش کی گئی ہے، میرے پاس کچھ راز ہیں، میں رازوں سے پردہ اٹھانا شروع کر دوں تو بھونچال آ جائے گا، زلزلہ آ جائے گا پاکستان کے اندر، اور سبھی کو معلوم ہے کہ زلزلہ آ بھی سکتا ہے۔ تو اگر میں مر بھی گیا تو مرنے سے پہلے میں نے ایسی چیزیں ریکارڈ کروا دی ہوئی ہیں جو منظر عام پہ آئیں گی اور تہلکہ مچا ڈالیں گی۔ وہ یہ باتیں کرتے ہیں۔ پھر کل رات کو وہاں پہ جو بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کا فیز 2 کا دفتر ہے، وہاں پہ نیب کی ٹیم چھاپا مارتی ہے۔ نیب کی ٹیم چھاپا مارتی ہے، ایک شخص آگے بڑھتا ہے، شیشے کے دروازے کو دھکا دیتا ہے، ایک ہی دھکے میں دروازے کو نیچے گرا دیتا ہے، دروازہ ٹوٹتا ہے، لوگ اندر داخل ہوتے ہیں۔ وہ ساری نیب کی ٹیم ہے۔ حیرت انگیز طور پہ سبھی نے ماسک پہن رکھے تھے، سبھی نے، سوائے ایک شخص کے جو شلوار قمیض میں ملبوس تھا۔ نیب کی زیادہ تر ٹیم بھی شلوار قمیض میں تھی، اور ان 4 پولیس اہلکاروں کے جو ان کے ساتھ تھے وہ ماسک کے بغیر تھے۔ وہ وہاں پر جاتے ہیں اور وہ کہتا ہے جلدی سے اوپر چلو، جلدی سے، اور وہ اوپر پہنچتے ہیں۔ وہاں پہ جو ریکارڈ پڑا ہوتا ہے اس ریکارڈ کو قبضے میں لیا جاتا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ القادر ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا جو ریکارڈ ہے وہ قبضے میں لیا گیا۔ وہ جب باہر نکلتے ہیں تو باہر ایکسپریس نیوز کے ایک سینئر رپورٹر کھڑے ہوتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں، تو ان کو مارا جاتا ہے، پیٹا جاتا ہے، موبائل چھینا جاتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ کوئی یوٹیوبر نہیں، لیکن کیسی بے باکی ہے کہ ایک سینئر رپورٹر کو بھی مارا جاتا ہے ویڈیو بنانے پہ۔ نیب کی ٹیم تو نہیں کرتی تھی۔ نیب کی ٹیم جہاں بھی چھاپا مارنے جائے، نیب کی ٹیم قانونی کارروائی کر رہی ہے، ماسک پہننے کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ نیب کی ٹیم جائے، جا کے اٹھا لائے، کارروائی ہے، ان کی ادارہ جاتی کارروائی ہے، لیکن منہ چھپائے گئے۔ پھر نیب کی ٹیم بیشتر جگہوں پہ چھاپے مارتی رہی ہے، ویڈیوز منظر عام پہ آتی رہی، 2-2 گھنٹے ٹرانسمیشنز ہوتی رہی ہیں، کبھی بھی اس کے اوپر کوئی یوزر نہیں ہوا۔ وہ ویڈیو بنانے والے کو بھی مارا پیٹا گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی کو پتا ہو کہ میں ملزم ہوں اور میرے پاس شواہد موجود ہیں، جو پکڑے جائیں گے تو میں پکڑ میں آ سکتا ہوں، وہ رکھے گا اپنے اس پراپرٹی کے آفس میں جو سب سے آسان ہدف ہوگا، وہاں پہ رکھا جائے گا، یا یہ صرف بتانے کے لیے منظرنامہ بنایا جائے؟ اگر کوئی دباؤ کے ذریعے یا کوئی بات چیت کے ذریعے آرام نہیں ہو رہا تو اس بھونڈے طریقے سے کارروائیاں کرنے کی بجائے اور بھی بہت سی کیسز بنائے جا سکتے ہیں، مضبوط کیسز بنائے جا سکتے ہیں، ان کی بنیاد مضبوط کی جا سکتی ہے۔ کوئی طریقہ اور اپنا لیں۔ اگر گرفتار ہی کرنا ہے ملک ریاض صاحب کو، کیونکہ اب وہ فرسٹ تھاٹ تبدیل ہو کے اب دوسری طرف کو آئی ہے کہ پلان اب کچھ اور ہو سکتا ہے، اگر گرفتاری ہی مقصود ہے تو کیسز کچھ اور طرح کے بنا لیں۔ جس پہ واویلا ہو چکا ہے اسی پہ گرفتاریاں ہوں گی تو ان گواہیوں کی کیا اہمیت رہے گی جو دلوائیں گے؟ طریقہ تبدیل کر لیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔